अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आप सभी को सबसे पहले मेरी तरफ से उर्स तादुशरिया बहुत बहुत मुबारक हो। जी हाँ दोस्तों, इस मर्तबा 6 जून और 7 जून को हुजूर तादुशरिया का उर्स मुबारक मनाया जाएगा। ऐसे वक्त में दोस्तों, आप सभी के लिए बहुत सारी हुजूर तादुशरिया की बड़ी बड़ी करामतें लेकर आया हूँ, जिसको सुनने के बाद यकीनन हर हुजूर तादुशरिया का चाहने वाला जो है वो खुशी से झूम उठेगा। हम जानते हैं कि निगाहें वली में वो तासीर देखी, बदलती हज़ारों की तकदीर देखी। अल्लाह के वलियों की यही शान होती है कि जिसके ऊपर नज़र पड़ जाए उसकी तकदीर बदल जाया करती है। दोस्तों, अल्लाह के वली की यकीनन ये भी शान होती है कि जो बंदा अल्लाह के वली को देखता है तो यकीनन फ़ौरन ही अल्लाह याद आता है। और हुज़ूर तादुशरिया के हुस्न व जमाल का क्या कहना, जिसने भी उनको देखा वो ये बात कहता है कि हम तो खुश नसीब हैं। जी हाँ दोस्तों, यकीनन हुज़ूर तादुशरिया के चेहरे के ऊपर वो नूर था जिसको हम लफ्ज़ों बयान नहीं कर सकते। जो एक बार देखता वो बार बार देखने की तमन्ना करता, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो मुस्लिम हो, चाहे वो सिख हो या ईसाई हो, हर कोई अपने आप को यकीनन खुश नसीब मानता था। मेरे प्यारे दोस्तों, चलिए आप सभी को मैं कुछ करामतें सुनाता हूँ और बहुत जल्दी में सुनाता हूँ ताकि आपका ज़्यादा वक्त ज़ाया ना हो। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ हुज़ूर तादुशरिया की एक ऐसी करामत जिसकी वजह से जहाज़ जो था वो तक वापस लौट आया। जी हाँ दोस्तों, एक मर्तबा हुज़ूर तादुशरिया किसी प्रोग्राम में जा रहे थे। आप एयरपोर्ट पे पहुँचे और हम जानते हैं कि जहाँ पर भी लोगों को मालूम पड़ती है ये बात कि हुज़ूर तादुशरिया तशरीफ़ लेकर आने वाले हैं, तो वहाँ पर हज़ारों हज़ार की तादाद में लोग हुज़ूर तादुशरिया का दीदार करने के लिए पहुँच जाया करते थे। ऐसे वक्त में हुज़ूर तादुशरिया एयरपोर्ट पर पहुँचे और आपके एयरपोर्ट पहुँचने से पहले ही आपके चाहने वाले, आपके मुरीदीन जो थे वो एयरपोर्ट पर पहुँचे हुए थे और वो इंतज़ार कर रहे थे। जैसे हुज़ूर तादुशरिया पहुँचे फ़ौरन ही सबके सब मुसाफ़ा करने के लिए, कोई बैत होने के लिए आपके करीब आया, आपकी दुआएं लेने के लिए करीब आया। लेकिन दोस्तों, तादाद इतनी ज़्यादा थी कि हुज़ूर तादुशरिया ने तमाम लोगों से मुलाकात की, तो ऐसे वक्त में फ़्लाइट जो थी वो छूट गई। ऐसे वक्त में जो हुज़ूर तादुशरिया के साथ लोग आए हुए थे उन्होंने ये बात कही कि इन्हीं चाहने वालों की वजह से ही आज हुज़ूर तादुशरिया की फ़्लाइट छूट गई। अगर ये लोग ज़िद ना करते, ये लोग आके मुसाफा ना करते, तो आज जिस जगह पे हमारा प्रोग्राम था हम वहाँ पहुँच जाते। यकीनन जिस प्रोग्राम में हम लोग जाने वाले थे वहाँ लोग हमारे इंतज़ार कर रहे हैं। वो बड़ा प्रोग्राम है और लाखों की तादाद में लोग आने वाले हैं। ऐसे वक्त में हमने वादा खिलाफ़ी भी कर ली है। यकीनन तमाम चीज़ें जो हैं वो इन्हीं लोगों की वजह से हुई है। अगर ये लोग हुज़ूर तादुशरिया को ना रोकते, उनसे मुसाफा ना करते, तो ऐसा हरगिज़ ना होता। ऐसे वक्त में हुज़ूर तादुशरिया ने मुस्कुराते हुए ये बात कही कि मेरे चाहने वालों को बुरा भला ना कहो, वो मुझसे मोहब्बत करते हैं, तुम घबराओ नहीं, अल्लाह कोई ना कोई असबाब ज़रूर बना देगा। दोस्तों, इतना कहना था। हम जानते हैं कि अल्लाह के नेक बंदों की ज़बान में वो तासीर होती है कि जो अल्फाज उनकी ज़बान से निकलते हैं फ़ौरन ही अल्लाह कबूल फरमा लेता है। दोस्तों, हुज़ूर तादुशरिया का इतना कहना था कि फ़ौरन ही एयरपोर्ट के ऊपर अनाउंस होने लगता है और जिसके अंदर साफ तौर से ये बात कही जाती है कि अभी जो फ़्लाइट रनवे से टेक ऑफ कर गई थी, अभी अचानक ही उसमें कोई प्रॉब्लम आ गई और जिसकी वजह से दोबारा से इसी एयरपोर्ट के ऊपर उसको लैंड किया गया है और उसके टेक्निक की जांच की गई है। वो पूरे तरीके से सही पाया गया है। लेकिन 2 मुसाफिर जो छूट गए थे उनको आवाज़ दी जाती है, जिनमें अख्तर रज़ा खां फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह थे। दोस्तों, तमाम लोग देखकर हैरान रह गए कि वो जहाज़ जो कि रनवे से जा चुका था। और ऐसे वक्त में हुज़ूर तादुशरिया ने जब ये बात कही कि अल्लाह कोई असबाब बना देगा, तो फ़ौरन ही वो जो जहाज़ था वो वापस लौट आया। कहीं ना कहीं ये हुज़ूर तादुशरिया की ही करामत थी। दोस्तों, लोगों ने जिसको अपनी आंखों से देखा था कि आज से पहले इतिहास में कभी भी किसी के लिए कोई जहाज़ वापस लौट कर नहीं आया, लेकिन अल्लाह के वली की ज़बान से ये बात निकलनी थी और जहाज़ जो था वो वापस लौट आया। तो ये एक बहुत बड़ी करामत थी जो मुझे लगा कि आपको बतानी ही चाहिए। इसके अलावा एक और बहुत बड़ी करामत, जी हाँ दोस्तों, हुज़ूर तादुशरिया किसी जलसे के अंदर जा रहे थे। लोग बेसब्री से आपका इंतज़ार कर रहे थे। रास्ता जो था वो बड़ा ही उबड़ खाबड़ था। ऐसे वक्त में अचानक ही एक जगह पर खाई आई और वो जो जीप थी जिसके अंदर हुज़ूर तादुशरिया के साथ 6 लोग और बैठे हुए थे, वो तमाम के तमाम बड़े घबरा रहे थे। लेकिन अचानक ही दोस्तों अल्लाह का करना ये हुआ कि वो जो जीप थी अचानक से खाई में जाकर गिर गई। 3 पलटी खाई। ऊपर से जीप जो होती है हम जानते हैं उसके ऊपर कोई चादर नहीं मौजूद होती और ऐसे वक्त में दोस्तों आपको सुनकर हैरानी होगी, 3 पलटी खाने के बावजूद जीप जो थी बिल्कुल सही सलामत वैसे ही जाके खड़ी हो गई जैसे कि
پہلے تھی۔ ایسے وقت میں لوگ بڑے حیران و پریشان تھے کہ یہ کیا بات ہوئی، اتنی گہرائی میں جا کر جیپ گری ہے، اس کی تو حالت ایسی کی تیسی ہو چکی ہے، لیکن جو اس میں 6 افراد موجود تھے ان کو ذرہ برابر بھی خروچ نہیں آئی۔ یہاں تک کہ لوگوں نے چیز کو دیکھا کہ حضور تاج الشریعہ جیپ کے اندر ابھی بھی بیٹھے ہوئے ہیں اور سجدے کی حالت میں ہیں اور اللہ کا ورد کر رہے ہیں۔ ایسے ماحول میں لوگ جو ہیں وہ یقیناً صدمے میں آ جاتے ہیں، لیکن حضور تاج الشریعہ کی شان دیکھ لیجئے کہ اس جیپ کے اندر آپ موجود تھے اور اللہ کا فضل و کرم یہ ہوا کہ اس جیپ کے اندر کسی کو بھی کوئی نقصان دیکھنے کو نہیں ملا۔ یقیناً یہ بھی حضور تاج الشریعہ کی ایک بہت بڑی کرامت تھی۔ میرے پیارے دوستوں، اس کے علاوہ ہم سبھی یہ بات بھی جانتے ہیں کہ حضور تاج الشریعہ کے چاہنے والے، ان کے مریدین صرف انسان ہی نہیں، یہاں تک کہ جنات بھی تھے۔ ایسے وقت میں آپ کو بتا دوں ایک بڑا ہی عجیب و غریب واقعہ ملتا ہے، ایک بڑی کرامت ملتی ہے۔ آپ کو بتا دوں کشمیر میں ایک مسجد تھی جس کے اوپر تالا لگا ہوا تھا، اور تالا لگنے کی وجہ جو تھی وہ یہ تھی کہ اس مسجد کے اندر جناتوں کا بسیرا تھا، اور جو بھی اس مسجد میں جانے کی کوشش کرتا ایسے وقت میں جنات اس کو بڑا پریشان کرتے اور تکلیف پہنچاتے۔ جب حضور تاج الشریعہ تک یہ بات پہنچی تو حضور تاج الشریعہ جو تھے وہ فوراً ہی اس مسجد کے پاس پہنچے، اور آپ نے جا کر خود اس مسجد کا دروازہ کھولا اور جناتوں کو حکم دیا کہ فوراً ہی باہر نکل جاؤ۔ دوستوں، لوگوں نے چیز کو محسوس بھی کیا، کئی سارے جو لوگ تھے وہ مسجد کے باہر ہی کھڑے تھے کہ تبھی اچانک ان کو محسوس ہونے لگا کہ مسجد سے بہت تعداد میں کوئی نکل رہا ہے، جو کہ ان کو نظر تو نہیں آ رہا تھا، لیکن یہ محسوس ضرور ہو رہا تھا کہ مسجد سے بہت تعداد میں کوئی چیز نکل رہی ہے۔ جی ہاں دوستوں، یہ حضور تاج الشریعہ کی کرامت تھی کہ تمام جنات جو تھے وہ آپ کے ڈر اور خوف کی وجہ سے، آپ کے احترام کی وجہ سے سب کے سب مسجد سے باہر چلے گئے، اور یقیناً اس کے بعد حضور تاج الشریعہ نے جا کر اس مسجد میں نماز کی ادائیگی کی، اور پھر اس کے بعد دوبارہ سے اس مسجد کے اندر نماز کی شروعات ہو گئی۔ اسی طریقے سے اور بھی بہت طرح کے واقعات ملتے ہیں۔ تو دوستوں، ایک اور واقعہ میں آپ کو سنانا چاہوں گا، ایک اور بڑی کرامت سنانا چاہوں گا کہ ایک مرتبہ حضور تاج الشریعہ کسی شخص کے جنازے میں جا رہے تھے۔ ہم جانتے ہیں کہ اگر اللہ کا ولی کسی کے جنازے کی نماز ادا کرے تو ویسے ہی اس شخص کے لیے یقیناً یہ بڑی قسمت والی بات ہے۔ آپ کو بتا دوں حضور تاج الشریعہ اللہ کے ولی جو تھے وہ کسی کے جنازے میں پہنچے، اور جس وقت حضور تاج الشریعہ جنازے کی نماز پڑھنے والے تھے اس سے پہلے کسی شخص نے آ کر یہ بات کہی کہ حضور تاج الشریعہ اگر جنازے کے وقت اللہ کی رحمت برس جائے یعنی بارش ہو جائے تو ایسے وقت میں یہ محسوس کیا جاتا ہے کہ اس بندے کی بخشش ہو گئی۔ یقیناً آپ اللہ کے ولی ہیں، آپ دعا کریں گے تو ضرور بارش ہوگی۔ دوستوں، حضور تاج الشریعہ نے جیسے ان باتوں کو سنا فوراً ہی دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے، اور جیسے ہی دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے فوراً ہی بارش شروع ہو گئی۔ یقیناً دوستوں، اللہ کے ولی کی کتنی بڑی شان ہے، آپ سوچئے حضور تاج الشریعہ کی زبان سے یہ بات نکلنی تھی اور پھر بارش شروع ہو گئی۔ ایسے ہی ایک اور واقعہ ملتا ہے مصر کا۔ مصر کے اندر حضور تاج الشریعہ کو اسپیشلی بلایا گیا اس چیز کو لے کر کہ کئی سالوں سے وہاں بارش نہیں ہو رہی تھی۔ جب حضور تاج الشریعہ وہاں پہنچے اور آپ نے دعاؤں کے لیے ہاتھ اٹھایا ہی تھا کہ تبھی اچانک موسلادھار بارش شروع ہو گئی۔ لوگ دیکھ کے بڑے حیران تھے کہ سالوں سے بارش نہیں ہو رہی تھی، لیکن اللہ کے ولی کی دعاؤں کا اثر یہ ہوا کہ جیسے ہی دعاؤں کے لیے ہاتھ اٹھائے فوراً ہی بارش شروع ہو گئی۔ دوستوں، یقیناً یہ شان ہے حضور تاج الشریعہ کی۔ حضور تاج الشریعہ کے چاہنے والے 1-2 ہزار نہیں، یقیناً لاکھ نہیں، کروڑوں کی تعداد میں ہیں، اور الحمدللہ میں بھی حضور تاج الشریعہ کا مرید ہوں، اور یقیناً مجھے اس بات کے اوپر فخر ہے۔ میرے پیارے دوستوں، اگر آپ اور بھی بہت ساری کرامتیں حضور تاج الشریعہ کے حوالے سے سننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے گا۔ ہم حال میں ہی 2-3 دن کے اندر بہت ساری حضور تاج الشریعہ کی کرامتیں آپ کو سنائیں گے۔ اگر آپ کو یہ کرامتیں پسند آئی ہیں تو ویڈیو کو لائک کیجئے گا، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کر دیجئے گا، اور اگر اب تک آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا نا تو چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجئے گا۔ دوستوں، پھر ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو میں، جب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔